बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। समर स्पेशल के साथ मैं हूं सुमेरा खान। एक बहुत दिलचस्प एपिसोड समर स्पेशल का आज होने वाला है। मेरे साथ मौजूद हैं साबिक सेक्रेटरी खारजा पाकिस्तान एजाज अहमद चौधरी, सेक्रेटरी खारजा भी है और बहुत सारे अहम ममालिक में इनकी तैनातियाँ बतौर सफ़ीर भी रही हैं। हर जगह पर इन्होंने पाकिस्तान का मुकदमा हमेशा बतौर सफ़ीर बहुत बखूबी निभाया। एजाज साहब, बहुत शुक्रिया आपका समा के लिए वक्त निकालने का। It's a pleasure to be with you in this program. आपके सिफारती सफ़र के 44 साल तकरीबन मुकम्मल हो चुके हैं। ये बताइए कि इन 44 साल में अगर हम बात करें, आपने पाकिस्तान के किन उतार चढ़ाव को बहुत गौर से देखा? मुझे याद है कि अयूब खान साहब का एक डेवलपमेंट बोनेंजा पाकिस्तान के लिए था। तो हालांकि मैं उस वक्त, मुझे याद है, 5वीं जमात में था 1968 में, लेकिन आई कुड सेंस अराउंड कि हर तरफ एक बड़ी काबिल फ़ख्र सी बात होती थी। हमारे अड़ोस पड़ोस में लाहौर में मिडल ईस्टर्न्स भी आके वहीं पढ़ते थे, ईस्ट एशियंस भी सारे वहीं आके पढ़ते थे। जब तक हम सर्विस में आए तो उस वक्त माहौल बदल चुका था। मैं सर्विस में आया तो उस वक्त जनरल ज़ियाउल हक का दौर था और पाकिस्तान एक बिल्कुल ही मुख्तलिफ सिमत में चल पड़ा। अफ़गानिस्तान का एक जिहाद के नाम पर एक सिलसिला शुरू हुआ और आपको पता है कि उसके बाद पाकिस्तान में बेअंदाज़ तब्दीलियाँ आ गई। मैं समझता हूँ कि वो पाकिस्तान के लिए एक बड़ा ही मुश्किल वक्त था। 1990 की दहाई भी मैं समझता हूँ कि जब पूरी दुनिया में ग्लोबलाइजेशन का चर्चा था, हमारे पड़ोस में भारत में भी एक इकनॉमिक प्लान बन गया 1991 में। हमने उनसे पहले बनाया 1990 में। उनका प्लान चलता रहा अगले 25-26 साल और फिर उनकी इक्तिसादी तरक्की हुई। हमारे यहाँ गवर्नमेंट चेंज होती गई, वो भी एक, मेरा ख्याल में हमारे लिए एक अच्छा वक्त नहीं था। मई 2025 से पाकिस्तान की ना सिर्फ खारजा पॉलिसी बल्कि एक जो नेशनल सेल्फ एस्टीम है, हमारे अपने अंदर एक फ़ख्र है, वो बढ़ गया है। क्योंकि पाकिस्तान ने एक अपने से कई गुना बड़े मुल्क के साथ ना सिर्फ मुकाबला किया है बल्कि उनका 2 दहाइयों का एक प्रोपेगेंडा के पाकिस्तान टेररिज्म करता, वो भी सारा का सारा बस्ट हो गया। उसके बाद से दुनिया की तमाम शाहराहें पाकिस्तान के लिए खुल गई हैं। तो मुझे खुशी हो रही है कि मैं इस वक्त जब आपसे इंटरव्यू दे रहा हूँ तो उस तमाम उतार चढ़ाव के बाद आज पाकिस्तान फिर चढ़ाव की तरफ है। सिर्फ कमी है, मुझे तो इस चीज़ की महसूस होती है कि हमारा अभी भी इक्तिसादी तरक्की की तरफ उतना फोकस नहीं है। How we can cash big time on this victory, which is a gigantic victory. We can't just term it ordinary. आप क्या समझते हैं कि immediate steps क्या होने चाहिए? जिस तरह मैंने पहले कहा कि आपको अब अपनी इक्तिसादी तरक्की पर तवज्जो देनी चाहिए। मैं शुरू से इस बात का यकीन रखता हूँ कि जो हमारी नेशनल सिक्योरिटी पॉलिसी आई थी, जिसमें ये कहा गया था कि आपका दिफा, आपकी ह्यूमन सिक्योरिटी, आपकी इकोनॉमिक सिक्योरिटी, ये तीनों चीज़ें होंगी तो कौम मजबूत होगी। मेरे ख्याल में इसके ऊपर तवज्जो देनी चाहिए। और इक्तिसादी मैदान में मैं देखूँ तो कंटिन्यूटी ऑफ इकोनॉमिक पॉलिसीज़ बड़ी ज़रूरी है। और कभी कभी मैं सदा सुनता हूँ चार्टर ऑफ इकोनॉमी की, मुझे अच्छा लगता है क्योंकि वो कंटिन्यूटी ऑफ इकोनॉमिक पॉलिसीज़ करेगा, ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस करें। हमारे ब्यूरोक्रेटिक स्ट्रक्चर्स जो हैं वो ऐसे हैं कि वो इक्तिसादी तरक्की को रोकते हैं। फिर मैं समझता हूँ कि आपकी ह्यूमन सिक्योरिटी भी इम्पॉर्टेंट है। देखें, मिलियंस ऑफ योर चिल्ड्रन आर आउट ऑफ स्कूल, ये भी कोई अच्छी बात नहीं है। ये बाद में ये मिलिटेंट्स के हत्थे चढ़ सकते हैं, इसलिए उधर भी मेरे ख्याल में तवज्जो देनी चाहिए। मेरे ख्याल में अगर लोकल गवर्नमेंट्स इफेक्टिव हो जाएं तो लोगों को उनकी जो इक्तिसादी मौके हैं, उनको इंसाफ उनके दहलीज पर मिलेगा। भारत के साथ अभी ऑपरेशन सिंदूर 2.0 की बात हो रही है। यू थिंक इंडिया वुड प्लान another sort of false flag on Pakistan? जी, ये बहुत बात की जा रही है कि क्या भारत एक और हमला पाकिस्तान पे कर सकता है। मेरा अपना ज़ाती ख्याल है कि मुस्तक़बिल करीब में ऐसा नहीं होगा और उसकी 3 वजूहात हैं। पहली वजह तो ये है कि भारत की अपनी जो एयर फोर्स है और दोबारा इंटीग्रेट करने की ज़रूरत है, क्योंकि उनके पास रशियन साजो सामान भी है, फ्रांस से भी जहाज़ लिए हुए हैं, अमेरिका से भी हैं और भी मुल्कों से है, तो उसको इंटीग्रेट करने में वक्त लगेगा। और दूसरी बात यह है कि भारत के अंदर अब ये तासुर आम है कि ये पाकिस्तान और चीन इकट्ठे हो गए हैं और हम एक पाकिस्तान का मुकाबला नहीं कर रहे, तो इसलिए भी उनके यहाँ ये ज़रा खौफ पैदा हो गया है। और तीसरी जो सबसे बड़ी बात यह है कि इस वक्त जो बैनुल अक़वामी माहौल है वो भारत के इस इस्तदलाल को मानने से इनकारी है
کہ پاکستان ٹیررزم کر رہا تھا. یہ سب پہلگام کے بعد ہوا. پہلگام میں دنیا میں کسی نے بھارت کا ساتھ نہیں دیا. تو چنانچہ بھارت کا یہ پورا جو پروپیگنڈا میں کہوں گا پچھلے 2 دہائیوں سے تھا وہ ایکسپوز ہو گیا. Am I right in saying that Afghanistan is fast becoming a sort of albatross around our neck? Not at all. نہیں بالکل. افغانستان ہمارے لیے بہت اہم ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن یہ طالبان کی بھول ہے کہ پاکستان جیسے بڑے ملک کے لیے وہ البتراس بن سکتے ہیں. سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. آپ دیکھیں گے, میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت افغانستان کے اندر طالبان کو ایک بڑی غلط فہمی پیدا ہو گئی. وہ کیا ہے؟ غلط فہمی ان کو یہ ہوئی کہ انہوں نے کابل بزور بندوق جیتا ہے, جبکہ ایسا نہیں تھا. جبکہ ایسا نہیں تھا. I was there. ایسا بالکل نہیں تھا. ایسا نہیں تھا. امریکی جانا چاہتے تھے وہاں. بائی پارٹیزن کنسنسس تھا کہ ہم نے ڈسٹنٹ وار سے نکلنا ہے, اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان نے ان کی بڑی مدد کی, جس کے لیے پاکستان کو دنیا بھر میں بلکہ امریکہ میں بہت زیادہ ملامت کی گئی کہ جناب آپ کیوں ان کی مدد کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. آپ کو یاد ہے کہ ان کے انٹرم فارن منسٹر نے دلی میں بیٹھ کر کہا کہ ہم نے روس کو شکست دی, برطانیہ اس سے پہلے برطانیہ کو دی, امریکہ کو دی. بالکل نہیں. تاریخ کو مسخ مت کریں. 1878 1880 تک سیکنڈ اینگلو افغان وار ہوئی. اس کے بعد مکمل طور پر ان کی شکست ہوئی. سردار عبد الرحمان خان نے ڈیورنڈ لائن کو بارڈر مانا. وہاں جرگا ہوا 13 نومبر 1893 کو, اس میں باقاعدہ انڈورس کیا. ان کے بیٹے حبیب اللہ خان نے 1905 میں انڈورس کیا. ان کے پوتے جو اس وقت انہوں نے بادشاہ کا لیکن کنگ امان اللہ خان نے 1919 میں کیا, 1921 میں کیا. اس کے بعد یہ مسلسل رہا. اسی طرح روس جو ہے وہ روس اس لیے گیا کیونکہ امریکہ اور پاکستان نے مل کر اس کو نکالا. امریکہ اس لیے گیا کہ انہوں نے خود جانا تھا وہاں سے, اور وہ جانا چاہ رہے تھے. اگر وہ نہ جاتے تو یہ آج بھی شاید پہاڑوں میں لڑ رہے ہوتے. اس وجہ سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ مت کیجیے, یہ غلط فہمیاں مت پیدا کیجیے اپنے اندر. آپ کے عوام پہلے ہی بہت سفر کر چکے ہیں. کئی نسلیں افغانی لوگوں کی تنگ آ گئی ہیں, اور یہ طالبان جو ہیں یہ رحمت کی بجائے زحمت بن کر ابھر رہے ہیں. وہاں پہ افغانستان میں لوگوں کو بڑی غلط فہمی ہے کہ یہ جو ڈیورنڈ لائن نام مان کر یہ سارا علاقہ ہم لے لیں گے. یہ غلط فہمی ہے ان کی. بھائی یہاں پشتون زیادہ بستے ہیں, آپ کے ہاں تو پتہ نہیں 12 ملین ہے, کتنے ہمارے ہاں 38 ملین ہے, اراؤنڈ 11. تو آپ کیا کہہ رہے ہیں وہاں پہ؟ اب جب آپ بارڈر انفورس کریں گے تو ڈیورنڈ لائن بارڈر بن گئی نا. پھر ویسے تو ہمارے لیے بارڈر ہی تھا, لیکن اب جب ہم انفورس کرنے لگے تو پھر آپ بتائیے کہ یہ ڈیورنڈ لائن بارڈر ہے کہ نہیں ہے. تو اگر آپ نہیں مانتے ہیں تو پھر نہ مانیں, ہم تو اپنے بارڈر کے تو کی حفاظت کریں گے. اس وقت آپ اپروچ کر رہے ہیں کہ آپ نے بائی لیٹرل ڈائیلاگ بھی کیا ہوا ہے, آپ نے ڈپلومیٹک آفینسو بھی کیا ہوا ہے, یعنی سارے ملکوں کے ساتھ مل کر. ابھی ایران میں کانفرنس ہوئی تھی, شاید ہم بھی کریں, مجھے نہیں پتا. تیسرے جو ہماری جو ان کے ساتھ کائنیٹک فورس جہاں ضرورت ہے وہاں کرنے کا آپشن ہے. اور چوتھی چیز یہ ہے کہ پاکستان کے اندر کچھ لوگ ان کے لیے نرم گوشہ رکھتے ہیں, ہمیں ان کو بھی سمجھانا ہے. جو ٹرائبل ایریاز وہاں پہ اگر ان کو سلیپر سیلز نہ ملیں, ٹھیک ہے, تو اس لیے ٹرائبل ایریاز کے جو لوگ ہیں بڑے محب وطن ہیں, ان کو وہ حق نہیں ملا جب کے پی کے ساتھ مرج کیا, ان کو وہ ملنا چاہیے تھا. کچھ سیاسی لوگ بھی بات کرتے ہیں, لیکن ان کو بھی سمجھانے کی ضرورت ہے. آل پارٹیز کانفرنسز کر کے ان کو بتایا جائے کہ یہ پاکستان کے لیے خیر خواہی نہیں رکھتے. مگر اعزاز صاحب اس میں بہت ساری حد تک پولیٹیکل جو مینووربلٹی ہے وہ ون سائیڈڈ ہے. اٹس یونیلیٹرلی بینگ ڈن کہ اچھا یہ اگر آپ نے مطالبات نہیں مانے تو خواہ نیشنل سیکیورٹی سے جڑی کوئی چیز ہے ہمیں نہیں چاہیے. آپ کی بات درست ہے, لیکن میں پھر بھی سمجھتا ہوں کہ آپ کو ارسٹوائل فاٹا میں کام کرنا ہوگا, اور کے پی کے گورنمنٹ کو زیادہ کام کرنا چاہیے, وہ اس کا بھی حصہ ہے. اور اسی لیے میرے جیسے تھنک ٹینک بار بار لوکل گورنمنٹس کی بات کرتے ہیں تاکہ وہاں پہ ریسورسز وہاں پہ جائیں, وہ لگیں تو وہ لوگ خوش ہوں گے رادر دین کہ کیپٹل میں پڑے رہیں.